जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब जो सीनियर तरीन जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, और 8 रुकनी वो बेंच जिसने मखसूस नशस्तों के केस का फैसला सुनाया, जो अक्सरियती फैसला है, उसमें सीनियर तरीन जज हैं। उन्होंने 84 घंटे में सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद के हवाले से तीसरा बड़ा पैगाम दिया है, और हुकूमत की वाज़ेह तौर पर कांपें टांगी हुई हैं, और नज़र ही आ रहा है कि जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने बड़ा फैसला कर लिया है, और हुकूमत जो है अल्टीमेटली उसको सरेंडर करना है, उसको सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करना है। और इलेक्शन कमीशन की भी अब ये इतनी जुर्रत और औकात नहीं होगी कि सिकंदर सुल्तान राजा जो शरीफ ख़ानदान के मोरे हैं, वो शरीफ ख़ानदान के कहने पर वो वारदात डालें जो शरीफ ख़ानदान उनको कह रहा है। ज़रा देखते हैं कि आज मंसूर अली शाह साहब ने कहा क्या। देखिए, ये आज इस्लामाबाद में जो प्रोग्राम था उसका उन्वान था कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद में दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाना। इस हवाले से ये तकरीब थी, और इस तकरीब में जो मंसूर अली शाह साहब हैं उन्होंने ये कहा, उन्होंने कहा कि कई घंटे, उन्होंने कहा इस तकरीब में कई घंटे ये समझाने में लगे कि सुप्रीम कोर्ट के अक़लियतों से मुतल्लिक फैसले पर अमल दरामद नहीं हो रहा। मैं कभी अक़लियतों के हवाले से इस केस से मुंसलिक नहीं रहा। मुझे आज पता चला कि इस केस के फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ, लेकिन मुझे समझ आ गई है। चीफ जस्टिस और जजेस कमेटी के सामने ये मामला रखूंगा ताकि इस मामले को गर्मियों की छुट्टियों के बाद समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। अब यहाँ पे एक बात और साबित हो गई कि काजी फाइज ईसा साहब जो नून लीग की रिव्यू एप्लीकेशन है उसको लगाने में तो इंटरेस्टेड हैं, शरीफ खानदान के मामलात में तो इंटरेस्टेड हैं, लेकिन अक़लियतों के मामले में काजी फाइज ईसा साहब बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हैं। मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि छुट्टियों के बाद मैं बात करूंगा कि छुट्टियों के बाद समाअत के लिए इसको मुकर्रर किया जाए। मैं खुद इस बात पर नाखुश हूँ कि अदालती फैसले को इतना अरसा हो गया है लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं हुआ। मैं यकीन दिलाता हूँ कि सोमवार के रोज़ चीफ जस्टिस से ये मामला उठाऊंगा। मैं एक इसलाह करना चाहता हूँ कि एडवोकेट असलम खाकी ने मुझे कायम मकाम चीफ जस्टिस करार दिया, जो कि दुरुस्त नहीं। मैं सीनियर तरीन जज हूँ, कायम मकाम चीफ जस्टिस नहीं। जस्टिस काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस पाकिस्तान है, वो कंट्रोल और कोर्ट में है। मैं सीनियर तरीन जज ही ठीक हूँ। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा तंदुरुस्त और तवाना है, अल्लाह पाक उन्हें सेहत दे। अल्लाह ताला काजी साहब की को जिस्मानी तौर पे, जहनी तौर पे, ईमानी तौर पे अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। ये उन्होंने नहीं कहा, ये जुमला मैंने अपनी तरफ से कहा है। उसके बाद मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर बिल्कुल अमल दरामद होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट के। और ये तीसरा मैं जो कह रहा था ना 84 घंटों में, पहले ओपन कोर्ट में एक केस जिसके रिमार्क्स में उन्होंने कहा, फिर उसका रिटर्न ऑर्डर आया जो कल मैंने आपको बताया, और अब ये तीसरा खिताब है 84 घंटों में जिसमें वो बार बार कह रहे हैं और बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद तो करना होगा। मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर बिल्कुल अमल दरामद होता है। ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद ना हो। जहां एक फैसले की बात की गई जो 2014 का है, उसकी आखिरी समाअत 30 नवंबर 2022 में हुई। 2023 में ये केस गलत बेंच के सामने लगा, इसलिए समाअत ना हो सकी। अब हम 2024 में आ गए हैं, केस की समाअत ना होने पर माजरत खां हूं। यहां मैं वाजे करना चाहता हूं कि यहां बैठे लोग शायद ये समझते हों कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद नहीं होता, लेकिन ऐसा नहीं है। फैसलों पर बिल्कुल अमल दरामद होता है, और आइन का यही स्ट्रक्चर है। ऐसा नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना हो। अगर ऐसा सोचा जाएगा तो ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी। इंतजामी इदारों को इस बात के इदराक करना होगा कि उनके पास सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद के अलावा कोई चॉइस नहीं है। ये एक तरह से वो सिकंदर सुल्तान राजा और इलेक्शन कमीशन से भी मुखातिब हैं कि अमल दरामद तो करना होगा, कोई और चॉइस नहीं है। उन्होंने कहा कि ये मैं नहीं कह रहा, उन्होंने कहा ये मैं नहीं कह रहा बल्कि ये आइन कह रहा है। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद रवायत नहीं है बल्कि लाजमी तकाजा है, और सुप्रीम कोर्ट को ये अथॉरिटी कहीं और से नहीं बल्कि आइन से हासिल होती है। आइन कहता है कि ये फैसला है और इस पर अमल दरामद होना है, यही तरीका है। किसी के पास ये चॉइस नहीं कि वो ये कहे कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं होगा। आइन कहता है कि ये फैसला है और इस पर अमल दरामद होना है। बड़ा वाज़ेह कह रहे हैं, वो कह रहे हैं मेरी चॉइस नहीं है, मेरी बात नहीं है। ये आइन कहता है कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा आपको उस फैसले पर अमल दरामद करना है, इसके अलावा कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है। ये बड़ा वाज़ेह कर रहे हैं मंसूर अली शाह साहब। उसके बाद मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं करना तो फिर कोई और इंफ्रास्ट्रक्चर ले आए, फिर कोई और निज़ाम ले आए। लेकिन इस वक्त जो मुल्क के अंदर आइन, कानून, कायदा, ज़ाब्ता, असूल हैं, उसके मुताबिक आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करना होगा। दोबारा सुने, उन्होंने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करना तो फिर कोई और इंफ्रास्ट्रक्चर ले आए। लेकिन अभी तक यही पोजीशन है कि फैसले पर अमल दरामद करना होगा। अगर अमल नहीं करेंगे तो आप तमाम कानूनी स्ट्रक्चर को बर्बाद कर देंगे या इसका तवाज़ुन ख़राब कर देंगे। अगर आप इस तरफ चल पड़ें कि फैसलों पर अमल दरामद नहीं हो सकता तो ऐसा मुमकिन नहीं है। यह इख्तियारात की तकसीम के खिलाफ है। इख्तियारात की तकसीम अदलिया को अपने इख्तियारात देती है, इंतज़ामिया और मुकन्नना को अपने इख्तियारात देती है। अगर इसको ख़राब किया जाएगा तो इससे सारा तवाज़ुन बिगड़ जाएगा।
اختیارات کی تقسیم جمہوریت کی بنیاد ہے، اس کو ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے۔ عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد آئینی تقاضا ہے، یہ بوجھ نہیں ہے، اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم توازن برقرار رکھیں۔ کسی کے پاس یہ اختیار نہیں کہ وہ یہ کہے کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہے۔ فیصلہ کرنا عدالت کا اختیار ہے، یہی ملک کا نظام اور آئین پاکستان ہے۔ اگر کوئی نیا نظام بنانا چاہتا ہے تو بنا لیں، پھر اس پر بات کریں گے۔ ایک طرح سے وہ یہ بھی واضح کر رہے ہیں کہ جناب اگر آپ جو ہے وہ کنٹیمپٹ، اگر آپ کوئی نیا نظام لائیں گے اس کو بھی ہم دیکھیں گے، یعنی اگر کوئی آپ ایسا قانون بنائیں گے جس میں آپ توہین عدالت کا جو توہین عدالت کا قانون ہے اس کو بدل دیں، کوئی ترمیم کر دیں، تو اس کو بھی سپریم کورٹ دیکھے گی۔ اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ اگر اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرتے تو اس کے سنگین نتائج بھی ہیں اگر اس پر عمل نہ کیا جائے۔ اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک فیصلہ چل رہا ہے لیکن کافی وقت گزرنے کے باوجود اس پر عمل نہیں ہو رہا، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس فیصلے کو بھی ہم دیکھیں گے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جب میرے پاس اختیار ہوگا تو ہم اس فیصلے پر بھی عمل درآمد کروائیں گے۔ جب مجھے اختیارات ملیں گے تو اس فیصلے پر عمل درآمد کراؤں گا۔ ایک طرح سے وہ قاضی صاحب کو چوٹ بھی کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ کا دور ہے جس میں نون لیگ جو ہے وہ عدالتوں کو اس طرح سے جیسے کوئی مطلب گھر کی بات ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہیں مانتے، اٹیک کریں، عدلیہ پر عدلیہ کی بات نہ مانیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جب تک قاضی فائز عیسیٰ ہیں کریں، لگے رہو منا بھائی، لیکن جب میں آ جاؤں گا پھر ایسا نہیں چلے گا۔ پھر انہوں نے کہا کہ اقلیتوں کے حقوق سے متعلق فیصلے پر انشاءاللہ عمل درآمد ہوگا۔ اقلیتوں کو پاکستان میں تمام وہ بنیادی حقوق حاصل ہیں جو مسلمانوں کو ہیں۔ اقلیتوں کے حقوق کے لیے قرآن پاک سے رہنمائی لیتا ہوں۔ قرآن پاک کہتا ہے کہ دین میں کوئی جبر نہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں اقلیتوں کے حقوق یقینی بنائے تھے۔ اقلیتوں کے ساتھ مناسب رویے کا فیصلہ ہم مسلمانوں کو کرنا ہے۔ سوچنے کی بات ہے کہ قرآن و سنت کے کیا احکامات ہیں اور ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ آئین تمام مذاہب کو عبادت کی اجازت دیتا ہے۔ آئین میں واضح ہے کہ پاکستان سماجی انصاف اور شرعی اصولوں پر قائم جمہوری ملک ہے۔ منصور علی شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ پاکستان میں 96.3% مسلمان ہیں، ہندو 1.6%، کرسچین 1.6%، باقی مذاہب 1% سے بھی کم ہیں۔ اقلیت صرف تعداد کے لحاظ سے کم ہے، لیکن آئین میں انہیں مسلمانوں کے برابر کے حقوق حاصل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اقلیتوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ پاکستان سے متعلق جو انٹرنیشنل رپورٹس آ رہی ہیں وہ اچھی نہیں آ رہی۔ فریڈم ہاؤس کی 2023 کی رپورٹ ظاہر کرتی ہے کہ ہمارے ہاں حالات ٹھیک نہیں ہیں، ان حالات کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ اسی صورتحال میں مذہب پہلو پر بات کروں تو عدلیہ میں اقلیت سے تعلق رکھنے والے بڑے بڑے نام رہے ہیں۔ AR کارنیلیس، رانا بھگوان داس، دوراب پٹیل، رستم سہراب، جی سدوا سمیت بڑے بڑے ججز شامل رہے ہیں۔ منصور علی شاہ صاحب نے مسلمانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ ہم 96% مسلمانوں نے تبدیلی لانی ہے، ہم نے اقلیتوں کے لیے جگہ بنانی ہے، ہمیں اقلیتوں کی بجائے خود سے بات کرنی چاہیے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہبی آزادی کے بارے میں یہ کہا کہ سب کو مذہبی آزادی حاصل ہے۔ حضور پاک نے عیسائیوں کے چرچ کی زمین پر قبضہ کرنے سے روکا اور ان کو حقوق دیے۔ اسلام ہمیں اقلیتوں کے حقوق کی تعلیم دیتا ہے۔ اسلام کے بعد آئین پاکستان بھی اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ ہمارے بانی قائد اعظم محمد علی جناح نے اقلیتوں کے حقوق پر زور دیا۔ گرو نانک سمیت ہر مذہب کے رہنماؤں نے احترام اور بردباری کی بات کی۔ سمجھ نہیں آتی کہ مذہبی انتشار اور غصہ کیوں آ جاتا ہے۔ سوچنے کی بات ہے قرآن و سنت کے کیا احکامات ہیں اور ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ تمام مذاہب کو عبادت کی اجازت ہے۔ آئین میں واضح ہے کہ پاکستان سماجی انصاف اور شرعی اصولوں پر قائم جمہوری ملک ہے۔ سپریم کورٹ نے ایک مقدمے میں اقلیتوں کے لیے 5% کوٹے کا تحفظ یقینی بنایا۔ سپریم کورٹ قرار دے چکی ہے کہ پاکستان میں رہنے والے تمام شہریوں کے حقوق برابر ہیں۔ بین المذاہب ہم آہنگی پر مباحثے کی ضرورت ہے۔ تمام مذاہب دوسرے مذاہب کو جگہ دیتے ہیں تو ان کے ماننے والے کیوں نہیں دیتے؟ ہر مذہب ایک دوسرے کو جگہ دے رہا ہے، لیکن ہم کیوں اتنے تنگ نظر ہیں؟ اقلیتوں سے متعلق فیصلے پر عمل درآمد کے حوالے سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بات کروں گا۔ جسٹس منصور علی شاہ کا مزید کہنا تھا کہ مبارک علی ثانی کیس میں اقلیتوں کی ملازمتوں میں کوٹے کا تحفظ کیا گیا ہے۔ سارے مذاہب کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کا خیال کریں، ہمیں تحمل اور برداشت کی طرف آنا پڑے گا۔ بطور شہری کہہ رہا ہوں کہ تحمل سے معاشرے میں امن آئے گا۔ تحمل کے سبب نہ صرف معاشرہ ترقی کرے گا بلکہ اس سے نوکریوں میں اضافہ ہوگا۔ عدم برداشت کے سبب معاشرے میں بدامنی آتی ہے اور تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ تشدد سے ملک معاشی بدحالی کا شکار ہوگا، ترقی رک جائے گی۔ آئین اتنا مضبوط ہے جس کے دیباچے میں رواداری، مساوات اور سماجی انصاف فراہم کرنا ہوگا۔ اقلیتوں کو مذہبی آزادی ہے۔ آئین میں لکھا ہے کہ پاکستان کی بنیاد جمہوریت ہوگی۔ اس آئین کو پڑھ لیتے ہیں لیکن اس کے آگے اثر نہیں ہوتا۔ قائد اعظم کے کال کو آج تک ہم نے نہیں سمجھا۔ یہ منصور علی شاہ صاحب کے خطاب کا متن تھا، لیکن بڑا واضح ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل ہوگا۔ نہیں کرنا کوئی اور نظام لے آئیں، اور اگر آپ کوئی اور نظام لائیں گے تو اس کو بھی سپریم کورٹ دیکھے گی۔ اگر آپ توہین عدالت کا قانون ختم کریں گے تو اس کو بھی سپریم کورٹ دیکھے گی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔